बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं 7 से 8 सना हाशमी के साथ। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, शाबाश पाकिस्तान। इस वक्त पूरी दुनिया में पाकिस्तान का डंका बज रहा है और बजना भी चाहिए, क्योंकि जो ना होने वाली सिचुएशन थी, यानी कि नामुमकिन को मुमकिन बनाया है पाकिस्तान ने और पाकिस्तान की सिफारतकारी ने, पाकिस्तान के फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने और जनाब मोहतरम वज़ीर आज़म मियां शहबाज शरीफ साहब ने। ये वो नामुमकिनात में से था कि जो डोनाल्ड ट्रंप का ट्वीट था जिसमें उन्होंने थ्रेटन किया था ईरान को कि एक पूरी सिविलाइजेशन जो है अब से कुछ घंटों बाद जो है वो मौत का मजा चखेगी, और उसी रात में हमने देखा, यानी आज से 2 दिन पहले की मैं बात कर रही हूँ, ज्यादा पुरानी बात नहीं कर रही, लेकिन उसके बाद ही उन्हीं डोनाल्ड ट्रंप ने लिखा कि बेस्ड ऑन द कन्वर्सेशन विद द प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ एंड द फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ऑफ पाकिस्तान and whether they requested they hold of the destructive force begin sent tonight। इसका मतलब ये था कि इसके बाद पूरी उनकी ट्रुथ सोशल पर लफ्ज थे जिसमें उन्होंने कहा कि सीज फायर में करने जा रहा हूँ। ये दुनिया के लिए क़याम अमन की जानिब एक कदम था जिसमें पाकिस्तान ने पहल की, और इस वक्त पाकिस्तान पूरी दुनिया के नक्शे पर चमकदार सितारा बनकर नजर आ रहा है। और हमारे पड़ोस में जो है वो हम हमेशा कहते हैं कि वहां पे सफ़े मातम तो बिछी हुई है, मेरा मुंह भी कड़वा हो जाता है, मैं नाम भी नहीं लेना चाहती उनका, लेकिन उनका मीडिया और उनके मीडिया के कुछ एंकर जो सच बोलने की कोशिश कर रहे हैं उन पर कड़ी तनकीद खुद मोदी की सरकार भी कर रही है। लेकिन दुनिया की नजरें इस वक्त इस्लामाबाद पर है। खबरों के मुताबिक जेडी वेंस जो हैं वो निकल चुके हैं मैरीलैंड से, और मेरा ख्याल है कुछ ही घंटों में वो पाकिस्तान की फिजाओं में मौजूद भी होंगे। जरा पाकिस्तान की सिफारतकारी के ऊपर और इन मुज़ाकरात के ऊपर बात किए लेते हैं कि क्या ये मुज़ाकरात वाक़यातन कोई फ्रूटफुल रिजल्ट लेकर आएंगे सामने या नहीं, क्योंकि ज़ाहिर ये चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें तो हमारे सामने हैं कि दोनों जो फरीकैन हैं वो बहरहाल पाकिस्तान इस्लामाबाद आ रहे हैं और बैठकर बात होगी। क्या फेस टू फेस बात होगी, और अगर फेस टू फेस बात होती है तो जो नुकात दिए हैं ईरान ने और जो नुकात हैं अमेरिका के, क्या इन दोनों में कोई फिजिबिलिटी, बीच की रास्ता निकालने की कोशिश की जाएगी? किस हद तक पाकिस्तान इस सिफारतकारी में सुरखरू होकर निकलेगा? इंपॉर्टेंट लोग हैं जो आज मुझे सेगमेंट में ज्वाइन करने जा रहे हैं। सैयदी साहब हैं, माहिर बैन अल-अक़वामी उमूर हैं, सीनियर तज्ज़ियाकार है। सर थैंक यू वेरी मच। ज़ाहिर पाकिस्तान की इंपॉर्टेंस का दिन है तो हमने सोचा कि जो वो सारे हमारे तज्ज़ियाकार जो गाहे गाहे हमें ज्वाइन करते रहे हैं, आज इस खास दिनों के मौके पर उनको भी साथ रखा जाए। मुझे इस्लामाबाद से हमारे जो रिपोर्टर हैं हमीद लंगरा साहब वो भी ज्वाइन कर रहे हैं। जरा इस्लामाबाद की पल्स लेने की कोशिश करेंगे कि क्या कुछ हो रहा है इस्लामाबाद में। मंसूर जाफर साहब माहिर बैन अल-अक़वामी उमूर हैं, उनसे भी जरा तबसरा तज्जिया लेंगे, लेकिन निसार साहब आपकी इजाजत से पहले जरा हमीद से पल्स लें, इस्लामाबाद में क्या हो रहा है। हमीद साहब थैंक यू वेरी मच सर, बहुत बहुत शुक्रिया। आप इस वक्त कहाँ मौजूद हैं हमीद, और मुझे जरा ये बताइएगा कि इस्लामाबाद में हमने सुना आपसे थोड़ी देर पहले खबरों में कि बड़े वेलकम जो है बैनर्स भी लगा दिए गए हैं। ओवरऑल सिक्योरिटी बताइएगा, और किस किस्म की सिचुएशन है, क्या बताया जा रहा है? कुछ अंदर की खबर आई कि कब तक जो है वो जहाज जेडी वेंस का जो है वो पाकिस्तान की फिजाओं में आ जाएगा? जी, इस वक्त रेड जोन की है, इलाका है जी, उसको मुकम्मल तौर पर सील किया गया है और वहाँ पर गैर मुतल्लिका अफराद का दाखिला जो है बिल्कुल बंद कर दिया गया है, जबकि रेड जोन लेसी में निजी तौर पर इस लोगों की आमद-ओ-रफ्त को बहाल रखा गया है और यहाँ पर ऐसा उस तरीके से जो है वो लोगों की आमद-ओ-रफ्त को नहीं रोका गया। लेकिन ये पहली दफा हो रहा है कि लोगों की जानिब से जो इस्लामाबाद इंतजामिया की जानिब से लोगों के लिए यहाँ पर मुतबादिल रास्ते दिए गए हैं या जो रुकावटें दी गई हैं उसके ऊपर दी गई हैं, उसके ऊपर इज़हार नाराज़गी नहीं किया जा रहा, बल्कि वहाँ पर लोगों की जानिब से खुशी का इज़हार किया जा रहा है और लोग इस सूरत हाल पर बड़े मुतमईन नज़र आ रहे हैं। शहरियों का ये कहना है कि पाकिस्तान को अल्लाह ताला की जानिब से एक ऐसा मौका मिला है कि पाकिस्तान एक अमन के हवाले से कलीदी किरदार अदा कर रहा है। दूसरी जानिब अगर मैं इस्लामाबाद इंतज़ामिया और सिक्योरिटी के हवाले से बात करूँ तो इस्लामाबाद के दाखिली रास्ते जो हैं वहाँ पर इस्लामाबाद पुलिस, FC, रेंजर्स और रावलपिंडी पुलिस के एहलकार जो हैं वो तैनात किए गए हैं और बाकायदा चेकिंग के बाद लोगों को इस्लामाबाद आने की इजाज़त दी गई है। इस्लामाबाद में 2 दिन के लिए आम तातील का ऐलान किया गया था कि लोग जो है वो गैर ज़रूरी सफ़र ताउन किया जा रहा है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जो है वो आज बैक टू बैक मुख्तलिफ इजलासों की सदारत करते रहे हैं। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी जो है वो सिक्योरिटी के इंतजाम का जायजा लेते रहे हैं और इस वक्त सूरत हाल जो है वो मुकम्मल तौर पर मुज़ाकरात के हवाले से जो है इंतजाम मुकम्मल किए जा चुके हैं
गैर मुल्की मेहमानों की आमद के हवाले से तमाम तर इंतजाम मुकम्मल है। उनकी आमद और उनकी रिहाइश के हवाले से जो है वो चीजें जो है वो खुफिया रखी हुई है और वो अच्छा। सिक्योरिटी वजूहात की बयान वजह पर हम उसको यहाँ पर बयान भी नहीं कर सकते, लेकिन सफारती ज़राए का ये कहना है कि ये मुज़ाकरात जो है वो आज रात गए शुरू हो जाएंगे और उसमें जो है वो दोनों जानिब से अफ्रीकन जो है वो शरीक होंगे। जी ऑलराइट, हमीद साहब हम आपसे गाहे गाहे जरूर इनसाइट लेते रहेंगे। वेल, थैंक यू वेरी मच इस सेगमेंट के लिए। निसार मेहदी साहब, आई थिंक इट्स इन अ बिग डे फॉर अस और हम इसको सेलिब्रेट भी कर रहे हैं और शुक्र भी अदा कर रहे हैं, लेकिन हाउ यू सी अबाउट दिस दिस इवेंट एंड दिस डे? देखिए सना, पाकिस्तान ने दुनिया को मुश्किलात से निकाल दिया है। एक बहुत बड़ा क्राइसिस था, वॉर क्राइसिस था और उसके साथ साथ इकोनॉमिकल क्राइसिस था। दुनिया की मईशतें कोविड से ज़्यादा बड़े बहरान की जानिब बढ़ रही थी और अगर ये जंग मज़ीद 1 महीने चलती और आबना हुर्मस बंद रहती, उसके बाद अगर बाब मंदब बंद होता तो 33% ऑफ द जो ट्रांजिट था वो बंद हो जाता। तो एक ऐसा क्राइसिस था कि जिसको हम भी फेस करना है पाकिस्तान में, लेकिन हमने बहरहाल कम फेस किया। दुनिया की खासतौर पे यूरोप की इकोनॉमीज इसको ज़्यादा फेस कर रही हैं। और दूसरी बात ये कि कई हज़ार जानों के नुकसान का खदशा था, क्योंकि सबसे अफसोसनाक सूरत हाल ये है कि अमेरिका में एक ऐसा आदमी सदर है कि जिसके आसाब पे उसका कंट्रोल नहीं है, बल्कि इसराइल का कंट्रोल है। देखें तो वो खुद भी एग्जिट चाहता था और पाकिस्तान ने उसको एक आबरूमंदाना एग्जिट दिया है, दुनिया को अमन का मैसेज दिया है, दुनिया के लिए अमन की हवा का एक ताज़ा झोंका पाकिस्तान ने फराम किया है। और देखें इसमें क्रेडिट गोज़ टू पाकिस्तान की लीडरशिप है, ख़ास तौर पे पाकिस्तान के वज़ीर आज़म मियां शहबाज शरीफ, पाकिस्तान के चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज जनरल आसिम मुनीर और इवन ये कि हमारे वज़ीर ख़ारजा जिन्होंने बहुत मेहनत करी। पहले भी एक आपको पता है कि मुज़ाकरात का एक राउंड इस्लामाबाद में हुआ जिसमें इजिप्ट, टर्किया, सऊदी अरब और पाकिस्तान बैठे थे और उसमें भी हमने उस वक्त भी कहा था कि पाकिस्तान ईरान के लिए ज़्यादा काबिल एतमाद है। ओमान और पाकिस्तान बाकी लोगों पे एतमाद नहीं करेगा क्योंकि वो बहुत ज़्यादा यूएस से और इजराइल से सिंक्ड लोग हैं। तो पाकिस्तान का वो जो हमने खबर दी थी वही ये साबित हुई कि ईरान ने पाकिस्तान पर अपने एतमाद का इजहार किया। देखिए निगोसिएशन में ईरान का राजी होना इस वक्त हमें नजर आ रहा है कि जरूरी है। अमेरिका तो चाह रहा है कि किसी तरीके से उसको कोई सेफ पैसेज मिले, लेकिन ईरानियों का जो स्टैंड था वो बहुत सख्त था, हार्ड था, लेकिन उन्होंने पाकिस्तान की निगोसिएशन की जो प्ली थी उसको एक्सेप्ट किया और उसमें कहते हैं कि चीन ने भी किरदार किया। लेकिन देखें फिर मैं कहता हूं कि पाकिस्तान के रोल को हम इग्नोर नहीं कर सकते। मुज़ाकरात पाकिस्तान में हो रहे हैं, वो बीजिंग में नहीं हो रहे। तो पाकिस्तान इस वक्त इस पीस का एक मेन न्यूक्लियस है और हमारी गवर्नमेंट और हमारी मुसल्लह फाज ने ये साबित किया है कि वो दुनिया के लिए काबिल कबूल है, खासतौर पे इस्लामी दुनिया के लिए। और जिस तरीके से पाकिस्तान ने कल इसराइल को मैसेज दिया है और वो सीज फायर रुकवाया है। देखें सबसे इंपॉर्टेंट चीज समझे कि जब इसराइल ने स्पॉइलर के तौर पे, देखिए दुनिया में इस वक्त अमन के 2 स्पॉयलर्स हैं, एक इंडिया है और एक इजराइल है और ये दोनों एक दूसरे के आइडियोलॉजिकल अलाई हैं। इजराइल ने इस सीज फायर को जब स्पॉइल करने की कोशिश की 10 मिनट के अंदर 100 से ज्यादा स्ट्राइक्स करी, 250 से 300 से ज्यादा लबनानीज को शहीद किया। तो उस वक्त जो स्पीकर थे लबनान की पार्लियामेंट के नबी बर्री साहब, उन्होंने भी हमारे सफारतखाने से रब्ता किया, हमारे सफीर से रब्ता किया और उनको कहा कि आप सीज फायर को इंडोर्स करवाएं, इसको एग्जीक्यूट करवाएं। उसके बाद इराकची साहब ने जो है जनरल आसिम मुनीर साहब से रब्ता किया रात 9:30 बजे सेम डे और उनको कहा कि मुज़ाकराती अमल को इसराइल स्पॉइल कर रहा है। और आप देखें वो रब्ता का नतीजा ये निकला कि ट्रंप इंतजामिया जो अपने बातों से मुंह कर जाती है उसका एक रूट है, ठीक है। तो उस बुनियाद पर चीफ ने रब्ता किया या वज़ीर आज़म साहब ने रब्ता किया, ये तो अंदरूनी कहानी है। लेकिन उसके नतीजे में वो जो अटैक्स थे उनकी फ्रीक्वेंसी में बहुत कमी आई और रुके। हिजबुल्लाह ने भी अटैक किया है, ठीक है, लेकिन उन्होंने उनका जो टारगेट था वो 100 अटैक्स में सबसे अहम टारगेट था हिजबुल्लाह के जनरल सेक्रेटरी शेख नईम कासिम, जो कि महफूज रहे। ईरान ने वाजे किया कि जो निगोसिएशन यानी जो पॉइंट्स पास हुए हैं, जिस पे एग्रीडनेस हुई है, उन्हीं पर अगर मुज़ाकरात होंगे तो वो आगे बढ़ेंगे, जिसमें लुबनान पे सीज फायर शामिल था और जितने भी मज़ाहमती महाज हैं उन सब पे सीज फायर शामिल था। लबनान तो मेंशन भी दिखा हमें उसके अंदर, जिसको ट्रंप ने पहले इनकार किया लेकिन बाद में उसको मजबूरन इकरार करना पड़ा। तो देखें अब ईरान का बहुत हाई पावर्ड डेलीगेशन आ रहा है जिसमें कहते हैं कि बागर कालेबाग जो उनके बहुत ज्यादा क्लोज हैं, उनके पासदारान इंकलाब के भी कमांडर रहे और इस वक्त स्पीकर भी हैं, इराकची साहब उनके साथ शामिल होंगे।
اور ایرانی نیشنل سیکورٹی کونسل کے سربراہ جو ہیں ڈاکٹر حسین دہقان یا جو بھی نام ہے ان کا، وہ بھی اس میں شامل ہیں. تو اٹس مین کہ ایران کا بھی ہائی پاور ڈیلیگیشن ہے. دوسری بات، امریکہ سے جو لوگ آ رہے ہیں، خاص طور پہ جے ڈی وینس جو اس جنگ کے مخالف رہے ہیں، اور وہ وٹکاف اور جیرڈ کشر کی طرح اسرائیل کے ٹول نہیں ہیں. ان کو اگلی ٹرم کے لیے امریکہ کا ایک کانٹینڈر بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ الیکشن لڑیں گے، تو اس لیے وہ اپنی پریزیڈنسی کے الیکشن کو بھی سیکیور کرنا چاہیں گے اگلے ٹرم کے لیے. دوسری بات، وہ ان کی طرح اسرائیل کے ہاتھوں استعمال مکمل طور پہ نہیں ہوں گے. امریکہ کی فورن پالیسی اور ڈیفنس پالیسی میں اسرائیلی یا زائنسٹ کا بہت زیادہ رول ہے، لیکن بہرحال ان سب کا کیریئر بھی آن سٹیک ہے. دیکھیں ٹرمپ کی جو سپورٹ ہے جس طرح امریکہ میں کم ہوئی ہے، ٹرمپ جو اپنے اہدافات حاصل کرنا چاہتے تھے وہ نہیں حاصل کر سکے. ان کو ایک سیف ایگزٹ ملا ہے، اور امید ہے کہ وینس سمجھداری کا مظاہرہ کرتے ہوئے اس کرائسس سے امریکہ کو بھی نکالیں گے اور اس دنیا کو بھی نکالیں گے جو امریکہ کی بیوقوفیوں کے نتیجے میں ایک وار کے یا تیسری ورلڈ وار کے بالکل جو ہے ایج پر موجود ہے. یعنی آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ یہ مذاکرات کام گے انشاءاللہ، کیونکہ جو دونوں طرف ہیں، بالخصوص اگر ہم یو ایس کی بات کریں، ہم نے دیکھا تھا کہ جیسے آپ کہہ رہے ہیں بار بار یو ٹرن والی پالیسی رہی ڈونلڈ ٹرمپ کی کہ میں کر رہا ہوں پھر نہیں کر رہا ہوں. اس وقت زیادہ حق میں میرے خیال ہے ڈونلڈ ٹرمپ کے ہی ہے کہ وہ اس میں مان جائیں معاملات کو، اور پھر ظاہر ہے دنیا، جیسے آپ بار بار کہہ رہے ہیں کہ دنیا کو بھی اس پورے وار زون سے نکلنے کے لیے اس سے اچھا میرے خیال ہے پیسج نہیں ملے گا. مذاکرات آپ کو لگتا ہے کہ ریزلٹ اورینٹڈ ہوں گے؟ کیونکہ دنیا کی نظریں اس وقت ساری اسلام آباد پر ہیں، خبریں یہاں سے جو ٹریل کر رہی ہیں. بالکل یہ بات کلیئر ہے، جس طرح کا ڈیلیگیشن امریکہ سے آ رہا ہے، ڈیڈ لاک نہیں ہوگا وینس کے آنے سے ہو سکتا ہے شاید ایک اور اس کے علاوہ یعنی ایک اور نشست ہو، ایک اور سٹنگ ہو. لیکن دیکھیں سنا، اس وقت سمجھیں کہ امریکہ کا سب سے، اس وقت ٹرمپ ایڈمنسٹریشن میں جو امریکہ کا سب سے سمجھدار آدمی ہے وہ آ رہا ہے. باقی تو مسخرے اور مطلب جو ہے وار مونگرز اور زائنسٹ لابی کے اور کروسیڈرز ہیں، مارک روبیو ٹائپ کا کائنڈ آف پرسن جیسے لوگ ہیں. تو ان کو بھیجنے کے بجائے ٹرمپ نے اپنے ہاں کے سب سے سمجھدار آدمی کو بھیجا ہے. گو کہ سمجھدار نہیں، لیکن ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے سمجھدار ترین آدمی کو لیڈ کرنے بھیجا ہے. دوسری بات یہ کہ ایرانی جو 2 دفعہ امریکہ کے مذاکرات کے ساتھ ان کو جو چوٹیں لگی ہیں، جو ان کے اوپر حملے ہوئے ہیں، اس کے باوجود بھی ایران نے پاکستان پر اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے اپنے ٹاپ لوگ بھیجے ہیں. دیکھیں عراق چیز سے پہلے مذاکرات کرتے رہے، لیکن ابھی انہوں نے عراق چیز سے بھی بڑا بندہ بھیج دیا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایران بھی سنسیریٹی کے ساتھ پاکستان کی اس جو نیگوسیشن پلی ہے اس کو لے کے چل رہا ہے، امید کر رہا ہے کہ آگے بڑھے. دیکھیں کل مصطفیٰ خامنہئی کا بہت امپورٹنٹ بیان تھا. انہوں نے کہا کہ ہم مذاکرات کریں یا جنگ کریں، دونوں صورتوں میں کامیابی ہماری ہے. تو وہ دونوں چیزوں کے لیے تیار ہیں، اور آج آپ دیکھیں کہ ان کی قوم جو ہے وہ جنگ کے لیے زیادہ آمادہ ہے. کل لبنان پہ جب حملے ہوئے ہیں تو جس طرح ایرانی دوبارہ نکلے ہیں، تو وہ صرف ایران کے اوپر حملوں پہ نہیں نکلے بلکہ وہ لبنان کے حملوں کے خلاف بھی اسی طرح نکلے. تو ایران کے اندر وہ پوٹینشل ابھی بھی ہے کہ وہ امریکہ کو اور اس ریجن کو جو ہے وہ جواب دے سکے. تو اچھا یہ ہے بہرحال پوری دنیا کے لیے، خود امریکہ کے لیے، کہ وہ اس سیز فائر کو سپورٹ کرے، انڈوز کرے اور پیس کی طرف لے کے جائے دنیا کو، اور اپنی وار مونگرنگ اسٹائل میں اور اسرائیل کو جو ہے وہ سپورٹ کرنے سے نکلے اور امریکہ کو بچائے. اچھا نثار صاحب، ایک چیز اور بھی ہو رہی ہے. ابھی آپ نے سپوائلر کی بات کی ہے، انڈیا اور اسرائیل کی آپ نے بات کی. کیا اس پیس ٹاک کے دوران آپ فارسی یا آپ کو کوئی ایسی لگ رہی ہے چیز کے خدا نخواستہ اس کو سپوائل کرنے کی کوشش کرے گا انڈیا کر سکتا ہے ٹورڈز پاکستان اینڈ ادروائز ان ادر ویئر، اور اسرائیل بھی کر سکتا ہے ان لبنان اینڈ ایز ویل ایز یو نو دا ایران؟ دیکھیں ڈو یو تھنک دیٹ کہ یہ اسرائیل انڈیا کے چینل میں کل روزانہ مانیٹر کرتا رہا ہوں فرام دا بگننگ آف دا وار. پہلے وہ کہتے رہے کہ ایران کو تباہ کر دو، مار دو، بچنا نہیں چاہیے. یہ ان کے میجر گرایا اور جنرل یہ سارے کے سارے. 3 دن بعد جب ایران نے ریٹیلیٹ کرنا شروع کیا تو انہوں نے مودی کو کوسنا شروع کر دیا، اور ادھر سپورٹ میں کھڑے ہو گئے، اور وہ اس کی وہاں کی لائن لینا شروع ہو گئے. تو یہ وہ لوگ ہیں انڈینس کے جن پہ آپ اعتماد نہیں کر سکتے. یہ وہ مودی میڈیا، گودی میڈیا، ہندو توا، ان سب کو ہم سمجھ سکتے ہیں کہ ان کو کتنی پریشانی ہے. وہ پاکستان جس کو یہ آئسولیٹ کرنے کی بات کرتے تھے، وہ پاکستان جس کے حوالے سے انہوں نے کمپینز چلائیں، فالس فلیگ آپریشن کیا، آج وہ پاکستان دنیا کا پیس میکر بنا ہوا ہے، پاکستان پوری دنیا کا مرکز بنا ہوا ہے. وہ میں تو یہ کہہ رہی ہوں نثار صاحب، آپ کو کلیم کر کے دنیا کہتی تھی دہشت گرد، ٹیررسٹ، اور یہ مودی صاحب اس پہ بڑا خوش ہوتے تھے نا، تو آج آپ کو پیس میکر کہا جا رہا ہے. تو اٹس اے بگ تھنگ. اور وہ دنیا کے ممالک جنہوں نے پاکستان کا نام نہیں سنا تھا، آج دنیا کے افق میں پاکستان ڈسکس ہو رہا ہے، پاکستان کی گورنمنٹ ڈسکس ہو رہی ہے، پاکستان کی آرمڈ فورسز کا
جو رول ہے فار پیس وہ ڈسکس ہو رہا ہے. دوسری بات سمجھیں کہ اسرائیل کا دیکھیں اتوار کو اس کے اوپر کرپشن کے کیسز لگے ہوئے ہیں نیتن یاہو پر, ٹھیک ہے, اس کی ہیئرنگ ہے. تو نیتن یاہو کا پولیٹیکل کیریئر بھی سٹیک ہے, اس کی کرپشن اسکینڈل بھی سٹیک ہے. دوسری بات امریکنز میڈیا اور جو امریکہ میں اینٹی وار میڈیا وہ یہ اٹھا رہا ہے کہ اس کا بیٹا میامی بیچ میں جو ہے وہ عیاشی کر رہا ہے ہمارے ٹیکس کے پیسوں پر, اور ہمارے جوان جو ہیں وہ اس جنگ میں انہوں نے جھونک دیے اسرائیل نے. تو ٹرمپ کو یہ سمجھنا اب سمجھ میں آنا بہرحال شروع ہو گیا ہے کہ وہ اس وقت آئسولیٹ ہو چکا ہے. امریکہ کا مین اسٹریم میڈیا اس کے ساتھ نہیں ہے, نیٹو سے نکل چکی ہے, یورپین یونین اس کے ساتھ نہیں کھڑی ہوئی, یونین سیکورٹی کونسل میں کوئی قرارداد وہ پاس نہیں کرا پا رہا. تو مکمل طور پہ ٹرمپ آئسولیٹ ہو چکا ہے, اور اس سے اچھی اپارچونٹی جو پاکستان نے اس کو فراہم کر دی ہے اس سے اچھی کوئی نہیں ہے کہ وہ اس سے اپنی جان چھڑائے اور اپنی عزت کے ساتھ یہاں سے فرار اختیار کرے. آلرائٹ, اچھا نثار صاحب, اسی کو ہم تھوڑا اور آگے بڑھاتے ہیں کہ مذاکرات کا عالمی سطح پر آپ کہہ رہے ہیں پاکستان کی ساکھ میں اضافہ. آج گیلپ سروے 93% جو لوگ ہیں انہوں نے بہت خوشی کا اظہار کیا. ابھی حمید صاحب بھی اس کو کہہ رہے تھے. اب اس کو بیلنس کرنا, بیکاز یہ بھی ایک ہماری ذمہ داری ہے اس وقت. جیسے ہم بار بار اللہ کا بھی شکر ادا کر رہے ہیں, اپنے قیادت کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے پاکستان کی پالیسیز کو ایسا بنایا کہ آج پاکستان پوری دنیا میں ایک اہمیت کا حامل ملک بن گیا ہے. Now the balance of diplomacy is more than important. اس کو کیسے آپ دیکھ رہے ہیں کہ پوری دنیا کے ساتھ آپ کا ظاہر چائنا بھی, ہم نے ابھی سنا پچھلے دنوں خبر, میرے خیال ہے کل کی خبر تھی, کہ گوادر کے اندر ایک اچھی انویسٹمنٹ آنے کی بات ہو رہی ہے. پاکستان اپنے اوپر جو قرضے تھے ان سے بھی ان کو بھی پے آف کرتا جا رہا ہے. سو کتنی امپورٹنس آگے بڑھے گی, اور ڈپلومسی کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں کہ کیسے پاکستان کو بیلنس کر کے چلنا ہوگا؟ دیکھیں سنا, پاکستان کی ڈپلومیسی کا امتحان تھا کہ جب ایران نے ریٹیلیشن میں مڈل ایسٹ کے اندر مختلف فوجی اڈوں کو نشانہ بنایا, اور وہ فوجی اڈے ہمارے برادر اسلامی ممالک میں تھے جہاں سے ایران پہ حملہ ہو رہا تھا. ایسے ہی ایون یہ کہ جو ہمارا ڈیفینس پیکٹ ہے سعودی عربیہ کے ساتھ, اور پاکستان نے اس میں بہت اچھا رول ادا کیا کہ پاکستان نے سعودیہ کو بھی نارملائز کیا, اور وہیں ایران کو یہ میسیج دیا کہ آپ تھوڑا سا ان ممالک پہ بالخصوص سعودی عربیہ پہ اٹیک سے رکیں, اور سعودی کو کہا کہ وہ اپنی اسپیس کو اور اپنی زمینوں کو دینے سے روکیں امریکنز کو, اور سعودیوں کو بھی کام کیا. اس کے بعد آپ کو یاد ہے کہ ریاض میں کچھ 10 وزیر خارجہ کی وزراء خارجہ کی اسلامک ممالک اور عرب ممالک کے وزراء خارجہ کی میٹنگ ہوئی. اس میں آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ اس میں اسرائیل کے خلاف کوئی قرارداد موجود نہیں تھی. تو ہمارے جو وزیر خارجہ صاحب ہیں اسحاق ڈار صاحب, انہوں نے لبنان پہ اسرائیلی ایگریشن کی قرارداد کو اس میں شامل کرا کے اس کو بیلنس کیا. تو دیکھیں پاکستان نے بہت سمجھداری سے اپنا رول ادا کیا ہے, اور آج یہی وجہ ہے کہ اتنی امپورٹنٹ ٹاکس کا مرکز جو ہے وہ بیجنگ نہیں ہے, ماسکو نہیں ہے, نیو دہلی نہیں ہے, ریاض نہیں ہے, بلکہ پاکستان ہے. یعنی ایک طرف امریکیوں کو کی جان چھوٹ رہی ہے وہ پاکستان آ رہے ہیں, دوسری طرف ایران کا اس صورتحال میں پاکستان پہ اعتماد کا اظہار ہے, وہ کہیں اور نہیں جا رہے, وہ پاکستان آ رہے ہیں اور پاکستان کے کہنے پر آ رہے ہیں. ایون یہ کہ جب لبنان میں وائلیشن ہوتی ہے سیز فائر کی تو ایرانی جو اعلیٰ قیادت ہے وہ ہمارے چیف سے بات چیت کرتی ہے اور چیف میں رول پلے کرتے ہیں. تو پاکستان نے اپنے آپ کو اس وقت بہت بلند کر دیا ہے. پاکستان نے ثابت کیا ہے کہ وہ مطلب اس وقت میں الفاظ نہیں ہے جو پاکستان نے اپنا رول بنایا ہے, اور پاکستان نے پوری دنیا میں اپنی قوم کا سر فخر سے بلند کر دیا ہے. اور امت کے اندر ایک بڑا اختلاف جو پیدا ہونا تھا, امریکیوں نے اور اسرائیلیوں نے جو سازش کری تھی کہ اسلامی ممالک کے اڈوں سے ان کی ایئر اسپیس کو استعمال کر کے ایران کے اوپر مظلوم لوگوں کو قتل کریں, اس میں بھی پاکستان نے اس معاملے کو بہت اچھے انداز سے دیکھیں سالو کیا ہے. کوئی اسلامی ملک ایک دوسرے کے خلاف نہیں لڑ سکا. تو یہ اس میں بیکاز پاکستان کا رول بہت اعلیٰ ہے. جتنا وقت آئے گا وہ پاکستان کی اس قیادت کے رول کو دنیا سمجھے گی, دیکھے گی, اور پاکستان نے بہرحال مطلب آل آؤٹ جا کے رول ادا کیا. مجھے میرے دوبارہ گوز بمز ہو رہے ہیں, بٹ یو آر ایبسلیوٹلی رائٹ. دس از دا پرائڈ آف پاکستان کہ ہم نے الحمدللہ اس چیز کو آگے لے کر بڑھے ہیں, اور پاکستان انشاءاللہ رہتی دنیا تک اسی انداز سے ہم تو دعا کرتے ہیں کہ آگے بڑھتا رہے. لاسٹلی آپ سے کامنٹ لینا چاہوں گے سار صاحب, کیونکہ ظاہر ہے کل امپورٹنٹلی ٹاک ہونی ہے. ابھی حمید صاحب کہہ رہے تھے کہ لیٹ نائٹ پروبیبلی یہ شروع بھی ہو جائے. آپ کے پاس کوئی انسائیڈ ہے کہ ان ٹاکس میں فیس ٹو فیس بات ہونی ہے؟ بیکاز لاسٹ جو مجھے یاد آتا ہے عمان والا بھی جو ہوا تھا, پھر لاسٹ ادھر بھی جو ہوا تھا, اس میں ہم نے دیکھا تھا کہ فیس ٹو فیس ٹاک نہیں ہوئی ہے. میسنجر کے طور پر سم پوائنٹس لے کر کوئی ایک گیا, سم پوائنٹس لے کر کوئی دوسری طرف گیا. What do you see about that کہ یہ فیس ٹو فیس ٹاک ہوں گے یا نہیں ہوں گے؟ دیکھیں ایرانیوں کی پریکٹس ہے وہ امریکہ کو
کے ساتھ ان کے تعلقات نہیں، آپ کو پتا سفارتی، جی جی جی، تو اب تک جو انہوں نے جتنی بھی نیگوسیشنز کری ہیں وہ انڈائریکٹ ٹاک کے ساتھ کری ہیں، یعنی امریکہ کو یعنی بیٹھے ہوتے ہیں شاید 2 کمروں کے اندر، لیکن بیچ میں میسنجر پہلے عمان تھا، اس دفعہ ہوتا ہے پاکستان ہو، اور مائٹ بی پاسبل کہ ڈائریکٹ ٹاکس بھی ہو سکتی ہیں، لیکن مجھے اس کے بارے میں کوئی اطلاع نہیں ہے، کیونکہ ایرانیوں کی اپنی ایک پلی ہے کہ وہ امریکہ کے ساتھ اپنے تعلقات کو ڈائریکٹ نہیں رکھنا چاہتے، لیکن جس لیول کا ڈیلیگیشن آ رہا ہے، اس لیے کیونکہ ایران کا بہرحال ٹاپ کے لوگ اس وقت اس ڈیلیگیشن کا حصہ ہیں، اور خاص طور پہ جو سید مصطفیٰ خامنہئی، آیت اللہ مصطفیٰ خامنہئی ہیں سپریم لیڈر، ان کی بھی اس پورے ڈیلیگیشن کو انڈوزمنٹ ہے، تو اس سے لگتا ہے کہ بہرحال یہ نیگوسیشن کسی نتیجے پہ پہنچیں گی ضرور، کہ اگر امریکہ نے کوئی ہٹ دھرمی نہ دکھائی، ٹھیک ہے، نہیں دکھائے گا، میرا خیال ہے جیسے آپ بار بار کہہ رہے ہیں، اس سے اچھا سیف پیسج کیا ملے گا کہ آپ کو ایک نیگوشیٹ بھی کروایا جا رہا ہے اور پاکستان جیسا ملک کروا رہا ہے، تو میرا خیال ہے آپ بھی کتنے % ویسے اگر ہم کہیں؟ لیکن مجھے تو جب لوگ کہہ رہے تھے کل کہ امریکن ڈیلیگیشن نہیں آ رہا، ایرانی ڈیلیگیشن نہیں آ رہا، تو مجھے اس وقت بھی یہ یقین تھا کہ یہ پیس پروسیس آگے بڑھے گا، کیونکہ اس کی میڈیشن پاکستان کر رہا ہے، اور پاکستان اس اپورچونٹی کو کہ دنیا میں امن آئے اور جنگ چلی جائے اس کو مس نہیں ہونے دے گا، اور آپ دیکھیں کہ وزیر اعظم صاحب نے، چیف صاحب نے جس طرح سے روابط کیے ہیں لوگوں سے براہ راست، ان کا یعنی انہوں نے اپنے جسے بول سکتے ہیں کہ اپنی لمٹ سے زیادہ کام کیا اس کام کے اندر، کہ کسی طریقے سے اسپوائلرز کو یہ موقع نہ ملے کہ وہ اس نیگوسیشن کے ماحول کو خراب کر سکیں، تو اس لیے مجھے امید ہے کہ پاکستان میں یہ ہونے والے مذاکرات انشاءاللہ فروٹفل ہوں گے. And fairly Donald Trump also trusts to the Pakistani regime right now. دیکھیں ڈونلڈ ٹرمپ کسی پہ ٹرسٹ نہیں کرتا، پاکستان نے اس کو دیکھیں مانے سنا کہ پاکستان نے اس کو بہت بڑا سیف پیسج دیا ہے، اس کو ایسا ایگزٹ دیا ہے کہ اس سے اس کا جو میگا کا اس کی جو وہ جو سپورٹ تھی وہ بچی ہے، امریکہ میں جو مہنگائی کا طوفان آ رہا تھا وہ بچا ہے، وہ پولز میں روزانہ لوز کر رہا تھا وہ بچا ہے، ایون ہاؤس آف ڈیموکریٹس اس کے خلاف مینٹل ڈس آرڈر کی بنیاد پہ امپیچمنٹ لے کے آنا چاہ رہے ہیں، وہ ابھی فی الحال اس سے بچا ہے، تو یہ وہ بہت سارے فیور اس کو مل گئے ہیں جس سے اس کو نکلنے کا، یعنی مزید پاکستان کی وہ تعریفیں جو ہے ہم سنیں گے ڈونلڈ ٹرمپ کے منہ سے، کیونکہ اس سے اچھی ایگزٹ ان کو کوئی اور دے نہیں سکتا. بالکل ایسا ہی ہے، 20 جہاز تو پاکستان نے، باقی 20 جہازوں کے بعد جو تباہ ہونے تھے وہ پاکستان نے بچا لیے ٹرمپ کے. تھینک یو ویری مچ سید نثار مہدی صاحب. آج ہم بھی بہت پر امید ہے، پاکستان خوش ہے کیونکہ پاکستان نے ڈپلومیسی کا ایک نیا ریکارڈ دنیا میں قائم کیا ہے. جو لوگ جنگ پر آمادہ تھے ان کو امن کے لیے، ان کو امن کے راستے پر لے کر آیا ہے. پوری دنیا کی نظریں اسلام آباد پر ہیں. Let's see what will happen, and we are very much optimistic about these dialogues کہ انشاءاللہ اس کے بہتر نتائج نکلیں گے. ایک بریک شامل کرتے ہیں، بریک سے واپس آئیں گے تو ذرا اور تجزیہ کاروں سے بھی بات کریں گے کہ ان کی پلس کیا ہے رائٹ آفٹر دس بریک. ویلکم بیک ناظرین، ہم بریک پر تھے اور ذرا گفتگو ہو رہی ہے کہ پاکستان اس وقت جو مرکز نگاہ بنا ہوا ہے، اور جو امپورٹنٹلی سب سے اہم ترین بات یہ ہے کہ جو ڈائیلاگز ہونے جا رہے ہیں، جو پیس ٹاک ہونے جا رہی ہے اسلام آباد کے اندر، اس سے کیا نتائج اخذ کیے جا سکیں گے. اس پر بات کرنے کے لیے میرے ساتھ موجود ہیں منصور جعفر صاحب. آپ ماہر مشرق وسطیٰ ہیں، امپورٹنٹ شخصیت ہیں اور بہت ہی ڈفرینٹ انالیسس بھی رکھتے ہیں. منصور صاحب تھینک یو ویری مچ سر ونس اگین. منصور صاحب ظاہر سب سے پہلے تو میں چاہوں گی کہ آپ ذرا اس پر تبصرہ فرمائیے کہ مشرق وسطیٰ میں یہ تو ظاہر روز روشن کی طرح آیا ہے کہ تمامی ممالک کی اپنی جگہ اہمیت ہوتی ہے، لیکن پاکستان کی اہمیت پوری دنیا میں کیا رہی ماضی میں، اور آج جس اسٹیچر کے ساتھ پاکستان ابھرا ہے، اس پر تھوڑا تبصرہ فرمائیے گا. اور پھر اس ریجن میں بھی پاکستان نے یہ ثابت نہیں کر دیا اس عمل سے کہ پاکستان ہی وہ ملک ہے جو اس طرح کے تمام تر معاملات میں، یعنی جنگ بندی سے لے کر معاہدے کرنے کی صورت میں یا دیگر اور معاملات میں، وہ پاکستانی ملک ہے جو اس طرح کی پرائیڈ لے سکتا ہے. جی بہت شکریہ. جی پاکستان اپنی نظریاتی اساس اور خاص طور پہ اپنی جو جیو لوکیشن ہے، جیو اسٹریٹجک لوکیشن ہے، اس کے حوالے سے تو یقیناً کمیٹی آف نیشن میں ایک بڑا منفرد مقام رکھتا ہے کہ ایک واحد ایسا ملک ہے کہ جو ایک حقیقی معنوں میں کسی نظریے کی بنیاد پہ تاسیس پایا، اور یقیناً اس کی فورن پالیسی کا ایک کارنر سٹون ہے کہ اپنے تمام ہمسایہ ممالک کے ساتھ اور ایٹ دا ورلڈ ایٹ لارج جو ہے وہ برادرانہ دوستانہ تعلقات جو قائم کرنا. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جو اعزاز اس وقت پاکستان کے ہاتھ اس ڈپلومیٹک ایک میں سمجھتا ہوں میگا ایونٹ کی ہوسٹنگ کے حوالے سے آیا ہے، یہ بڑا یونیک ہے، اور خاص طور پہ دو ایسے رائیولز کے درمیان کہ جو تقریباً پچھلے 50 سال سے
जिन के सफारती ताल्लुकात मुनक़ता थे, और वो इंटरमीडिएट्स के ज़रिए जो है वो सफारतकारी करते थे। ख़ास तौर पे ईरान जो है, वहाँ पे स्वीडन के जो सफारत खाने थे, न्यूजीलैंड के सफारत खाने, उनके ज़रिए इनकी राब्ताकारी होती थी। इसी तरीके से दीगर जो मामलात में भी कुछ अरब कैपिटल्स को ये एजाज़ रहा, चाहे वो ओमान हो, कतर हो, कि वो इनके दरमियान में मुज़ाकरात जो है करवाता रहा। लेकिन इस बार मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान ने एक अपनी ऐसी डिप्लोमेसी के नतीजे में वो इनिशिएटिव जो है वो इन तमाम ममालिक से ग्रैब कर लिया है, अपने पास ले आए हैं, और इस वक्त हकीकी मानों में जिसे कहा जाता है कि डेवोस इन मार्गला हिल्स, वो आपको यहाँ पे फ्लोरिश होता हुआ दिखाई दे रहा है। और ये एक बहुत बड़ा एजाज है जिसको जितना भी ज्यादा सेलिब्रेट किया जाए और उस पर इज़हार तशक्कुर किया जाए वो कम है। मैं समझता हूँ कि इस पूरे प्रोसेस के अंदर पाकिस्तान की जो एंट्री है वो इस लिहाज से भी यूनिक हो जाती है कि मिडिल ईस्ट जो यकीनन एक ऐसा खित्ता समझा जाता था, बिलखुसूस जीसीसी कंट्रीज, कि जिनके बारे में या जो जंग की हिद्दत और शिद्दत उसके बारे में आगाह नहीं थे, हमेशा वो इन इस तरह के तनाज़ों से, इस तरह के तनाज़ा से दूर रहे हैं और उन्होंने अपने आप को एट बे रखा है। लेकिन ज़माने के हालात ने इस नौइयत का मोड़ लिया, टर्न लिया, कि उसमें उन्हें यकीनन इस जंग की हिद्दत और शिद्दत को महसूस करना पड़ा, जिसके नतीजे में उन्हें इस बात का यकीनन बहुत शिद्दत से इस वक्त एहसास हो रहा है कि उन्होंने जिन कुव्वतों को अपने लिए नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर समझा था, वो तो ऐन मौके पे उनके लिए एक ऐसी स्ट्रेटेजिक लायबिलिटी बन गए, एक ऐसा वबाल जान बन गया कि जिससे जान छुड़ाए बगैर अब उनका शायद आगे का सर्वाइवल जो है मुमकिन नहीं है। अब मैं समझ रहा हूँ कि इस वक्त जो एक मुज़ाकरात के जो मुज़ाकरात होने जा रहे हैं, उसमें मैं समझता हूँ कि यकीनन जो फरीक है उनके लिए उनकी एक बड़ी मैक्सिमल पोजीशन आप टेबल पे मौजूद है, दोनों फरीकैन की जो लिस्ट मौजूद है। लेकिन उम्मीद पूरी है कि पाकिस्तान एक ऐसा गैर जानिबदार सहूलतकार मौजूद है कि जो इन दोनों फरीकों को एक ऐसी मुश्तरका कॉमन ग्राउंड जो है उस पर किसी ना किसी तरीके से मुत्तफिक होने पर तैयार कर लेगा, उसके लिए पूरी सहूलतकारी फराहम करेगा, ताकि ये खित्ता जहां से ये जंग के बादल जो है अभी भी मंडला रहे हैं, इस अबूरी दौर में अगर इसको एक मुस्तकिल अमन की सूरत दे सके, तो मैं समझूंगा कि पाकिस्तान की ये सक्सेस स्टोरी आने वाले दिनों में जो डिप्लोमेसी की किताबें हैं उनमें केस स्टडीज और जो इंटरनेशनल रिलेशंस के निसाब के तौर पे जो है ये केस स्टडी, ये जो सक्सेस स्टोरी जो पढ़ाई जाएगी कि एक ऐसा मुल्क जो ना तो माशी तौर पे इतना ज्यादा कोई स्ट्रॉन्ग फुटिंग पे था और उसको उसकी टांगे खींचने के हवाले से बहुत सारे लोग ममालिक मौजूद थे जहां पे जो क्रिकेट टीमें आने से इनकारी हो जाती थी मसाइल की वजह से। आज वही इस्लामाबाद का जो कैपिटल है वो इतने हाई प्रोफाइल और जिसे कहना चाहिए बड़े एक टाइट सिक्योरिटी के अंदर जो है उनको वेलकम कर रहा है और उनके लिए एक ऐसी मुज़ाकरात की मेज से जा रहा है कि जहाँ पे अपने वो परेशानियां और वहाँ सर पे उन मसाइल का हल तलाश करने के आए हैं जो पूरे का पूरी दुनिया का कोई मुल्क जो है, चाहे वो नेटो से ताल्लुक रखता हो, चाहे वो यूरोपीय यूनियन से ताल्लुक रखता हो, बड़े बड़े वर्ल्ड कैपिटल के जो अपने आप को इंटरनेशनल डिप्लोमेसी के चैंपियन समझते थे, वो तमाम के तमाम जो है इस वक्त दम बखुद है, हाथ खड़े इस वक्त कतार अंदर कतार पाकिस्तान को जो कॉल दर कॉल जो है एक तांता बता हुआ है मुबारकबादों का और दादो तहसीन का। दुआ यही है कि अल्लाह हासिदीन की नजर से इस पूरी काविश को बचाए और खासतौर पे हमारे मशरिक और मगरब में जिन लोगों के पेट में मरोड़ और दिमाग में खलल है उनको भी अल्लाह नेक हिदायत दे। बिल्कुल सही मंजूर साहब, दो तीन जुमले आपने इतने अच्छे इख्तियार किए, मतलब सारी गुफ्तगू बहुत अहमियत के हामिल है। एक तो आपने कहा कि केस ऑफ स्टडी हिस्ट्री में लिखा जाएगा कि एक ऐसा वक्त था कि दो कुव्वतें आमने सामने थी और किसी भी वक्त जंग जो है वो बस होना ही चाहती थी, लेकिन पाकिस्तान ने किस बेहतरीन अंदाज से डिप्लोमेसी का किरदार अदा किया, ये वाकईतन पढ़ने की और बताने की जरूरत महसूस होगी आइंदा आने वाली नस्लों को। लेकिन मंसूर साहब, इसमें एक और बहुत ही बारीक सा शायद मैं चाहती हूँ कि आप इस पर जरूर तबसरा फरमाइएगा। क्या आप समझते हैं कि दोनों, जैसे आपने कहा कि दोनों एक्सट्रीम पोजीशंस पर हैं, तो ज़ाहिर है कोई ना कोई एक रास्ता हमवार किया जाएगा कि दोनों फरीकैन किसी बीच के रास्ते पर आ जाएं। ये ज्यादातर आपको क्या लगता है, यानी कि इसमें फेस सेविंग ऑब्वियसली अमेरिका की है, डोनाल्ड ट्रंप की है, क्योंकि वो इस पूरी जो इन्होंने जितना भी इनाम, लफ्जों में अगर मैं कहूँगी जितना उन्होंने फैला दिया था इस जंग को और इस जंग से वो जो अगराज़ और मकासद हासिल करना चाहते थे उसमें भी वो नाकाम ही रहे। तो इस सब के बाद कितनी बड़ी फेस सेविंग है डोनाल्ड ट्रंप के लिए आफ्टर दीज डायलॉग्स जो ये चल रहे हैं, जो स्टार्ट होंगे इनफैक्ट? ये जी यकीनन ये एक ऐसी, मैं समझता हूँ
एक यानी परेशान कुन सूरत हाल थी कि जिससे अमेरिका को पाकिस्तान ने निकाला है। बिलखुसूस डोनाल्ड ट्रंप साहब ने खासतौर पे जो जंग के यानी इस जंग से जो इस पार्ले से पहले, ये इस अबूरी फायरबंदी से पहले जो मौक़िफ़ इख्तियार कर लिया था, हाँ। वो बिल्कुल एक उस नाराज़ बच्चे की तरह एक छत पे चढ़े हुए दिखाई दे रहे थे कि जिसका मुतालबे पूरे नहीं हो रहे, तो वो वहाँ से या छलांग लगाने की बात कर रहा है या अपने आप को कुछ नुकसान पहुँचाने की बात कर रहा है। तो उन्होंने यकीनन अपने आप को नुकसान तो नहीं, लेकिन एक पूरी ऐसी तहज़ीब कि जिसको बड़े-बड़े कंकरर जो हैं वो फना ना कर सके, वो आज भी हज़ारों साल के बाद वहाँ मौजूद है, उसे वो एक ही आन में तबाह करने के लिए जिस नौइयत के ऐलान कर रहे थे। तो पाकिस्तान, मैं समझता हूँ, इस ऐसे मुश्किल वक़्त में यकीनन एक सीढ़ी फराहम की कि उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप साहब को छत से उतारा और उन्हें बताया कि आप जो इक़दाम करने जा रहे हैं, इससे ना तो अमेरिका की कोई नेकनामी होगी और ना ही इस खित्ते का कोई फलाह बहबूद या क्योंकि जिस एजेंडे के तहत जिन गोल पोस्ट को आप यहाँ लेकर आए थे, वो तो यके बाद दीगरे आप उनको ज़मीन पे अचीव नहीं कर सके। तो ऐसे में हर रोज़ एक नया महाज़ खोलने के बजाय इस वक़्त अपने तमाम प्रोसेस को रिविजिट कीजिए। उसके लिए हम आपको एक एवेन्यू फराहम करते हैं। यकीनन ईरान को भी इस बात पे राज़ी किया गया है, क्योंकि ईरान, देखिए, ईरान के पास तो खोने के लिए बहुत ज़्यादा कुछ नहीं था, लेकिन अमेरिका और इसराइल के पास तो अपनी साख से लेके अपनी मिलिट्री माइट, उनका तो हर एवेन्यू ऐसा था कि जिसको वो ग्राउंड में टेस्ट करके दोबारा से आजमाना चाहते थे। तो पाकिस्तान ने यकीनन उन्हें उनके मिलिट्री माइट को भी तस्लीम किया कि ठीक है, आप बहुत बड़ी ताकत है, लेकिन असल ताकत वही होती है कि जब आप अपनी इस ताकत को कंट्रोल करना भी सीखें। तो मैं समझता हूँ कि ये एक सेन एडवाइस हमारे जो इस्लामाबाद से इन हुक्काम तक पहुंची, और उसके बाद खुद एक, मैं समझता हूँ, चेंज ऑफ हार्ट जो है वो डोनाल्ड ट्रंप साहब के दिल में भी और उनके साथ साथ जो ईरान के दिल में भी, तो उन्होंने इस मुज़ाकरात के अमल में शिरकत पर रज़ामंदी ज़ाहिर की। यकीनन इस वक्त जो बहुत ही कंट्रोवर्शियल किस्म के पॉइंट्स हैं, बहुत ही मुतनाज़ा किस्म के पॉइंट्स ऐसे हैं कि जिस पर दोनों मुल्क जो हैं शायद एक दूसरे से इत्तफाक आसानी से ना करें, लेकिन जो मुज़ाकरातकार होता है, जो सहूलतकार होता है, उसकी ब्यूटी और उसकी स्ट्रेंथ ही ये होती है कि वो इस नौइयत के जो बहुत ही, जिसे कहना चाहिए, कंटेंशियस इश्यूज होते हैं, उन पर उन मुज़ाकरातकारों को, उन फरीकैन को जो है, उनको एक कॉमन ग्राउंड पर लाने की कोशिश करें। और मैं समझता हूँ कि अगर इसको आप फ़लस्तीन के जो जंगबंदी के मुख्तलिफ मराहिल देख लीजिए, वो भी बाज़ औक़ात बड़ा टाइम टेकिंग भी हो सकते हैं। लिहाज़ा पाकिस्तान को इस हवाले से यकीनन ये चैलेंज भी उनके सामने है कि ये 1 या 2 नशिस्तों की बात नहीं है। आप 50 साला जो राइवलरी है, जो इस वक्त एक बड़ी मैक्सिमम पोजीशन पर पहुंच चुकी है, उसको सॉल्व करने जा रहे हैं। तो ये 2-4 दिनों की बात नहीं, एक लंबा किस्सा है। It's take time, but कम से कम इनिशिएट हुआ। Well, absolutely right, मंसूर जाफर साहब, you are absolutely right, sir. Thank you very much for enlightening us again, sir. आपसे यकीनन जाहिर है हम तब भी रखेंगे, और आइंदा आने वाले दिनों में जिस तरह से सूरत हाल सामने आएगी, वो भी यकीनन उस पर भी तफसीर तज्ज़िया होंगे। 50 साल तारीख में अमेरिका और ईरान की दोनों एक दूसरे से बात करना तो दूर की बात, एक दूसरे की तरफ देखना भी पसंद नहीं करते थे। इसमें पाकिस्तान ने अल्हम्दुलिल्लाह, मैं बार बार कह रही हूँ, किरदार अदा किया है। और इंशाअल्लाह कल का सूरज जब तुलू होगा, जब ये डायलॉग बाज़ाब्ता तौर पर शुरू होंगे, गुफ्तगू बाकायदा तौर पर होगी, तो उसके नताइज भी सामने आएंगे। मुकम्मल तौर पर, जिसे कहते हैं ना कि अल्लाह के आगे सरबसुजूद होकर हम ये यकीन के साथ कह सकते हैं कि इंशाअल्लाह ये डायलॉग ज़रूर ही बेहतर तरीके से सरअंजाम देने के बाद पाकिस्तान भी सुरखरू होगा, और ये जो पूरा अमन का एक रास्ता है, इस पर अमेरिका को भी चलना होगा, ईरान को भी इस पर आमादा किया जाएगा। लेकिन ये बात भी रोज़ रोशन की तरह आया है कि पाकिस्तान के दुश्मन भी मौजूद हैं और पड़ोस में ही मौजूद हैं। मैंने जानबूझ के आज उनका नाम नहीं लिया। कल ज़रा ये डायलॉग होने दीजिए, इसके नताइज सामने आने दीजिए, और ये कोई एक नशिस्त में मामला नहीं हल होगा, लेकिन कम अज़ कम इतना ज़रूर होगा कि यहाँ से मज़ीद एक नया रास्ता निकलेगा और फिर मंजिल तक तमाम ही लोग पहुँचेंगे। आज के प्रोग्राम का फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। सना हाशमी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।